मुअज़्ज़ज़ सामाने इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आपको उस वाक़ये के बारे में बताएंगे जो वाक़या हमने इससे पीछे बताया था कि वो फ़रिश्ता उससे कहता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम ख़रीदेगी। अब हम यहाँ से आपको वाक़या बताते हैं, वीडियो को देखने के लिए बने रहिए। कुछ दिनों के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम में कत्ल हो जाता है, यानी आमिल नाम का जो शख्स है उसके भतीजे कत्ल कर देते हैं और उस कातिल का पता नहीं लग पाता है। यानी एक बहुत अमीर हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम में इंसान था, उसका नाम आमिल था, उसके दो भतीजे कत्ल कर देते हैं, लेकिन कत्ल का किसी को सुराख नहीं चलता, यानी किसी को मालूम नहीं होती है। वो कौम, वो इंसान हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में जाते हैं और फरमाते हैं कि ए मूसा, कातिल का अभी तक पता नहीं लगा। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि एक गाय ज़िबा करो और उसकी ज़बान की हड्डी या दुम की हड्डी उस लाश पर मारो और बखुद बखुद अपने कातिल का पता बता देगा। आपने उस गाय का हुलिया बयान किया। उसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम के इंसान उस गाय की तलाश में निकल पड़े और निकलने के बाद जब आपने उस गाय को, उस कौम के इंसानों ने उस गाय को तलाश किया, तलाश करने के बाद ये वही गाय थी जो मीरास में एक अल्लाह के वली ने छोड़ी थी। उसके बाद वो उसी गाय के पास पहुंच जाते हैं और उससे फरमाते हैं कि इस गाय की क्या कीमत है। उसके बाद वो अपनी कीमत, जो उसकी चमड़ा होता है, चमड़े बराबर सोना या जेवरात दे जाते हैं। उसके बाद वो उसकी ज़बान या दुम की हड्डी उस लाश पर मारते हैं और मारने के बाद वो उठ जाता है। उठने के बाद वो अपने कातिलों को का नाम बताता है, यानी बताता है कि आमिल जो हैं, उनके जो भतीजे हैं, उन्होंने मुझे माल की लालच में कत्ल किया। माल की लालच में कत्ल किया। वो कातिलों का नाम बताकर फिर दोबारा मर जाता है। उन कातिलों को जिनका नाम बताया था, क़िसास में उनको कत्ल कर दिया जाता है। वाक़ये की काफ़ी तफसीर है, लेकिन मैं आपको मुख्तसर बता रहा हूँ। अब इस वाक़ये की जो असली वजह है, जो असली मकसद है, मैं अब आपको उसके बारे में बताऊँगा। इस वाक़ये से जो हमें दर्स मिलता है, हिदायत मिलती है, उस वाक़ये का बहुत ही इबरतनाक नसीहत है। और नसीहत क्या है कि इसमें कई बातें ऐसी हैं जो हमें याद करनी चाहिए। पहली नसीहत जो है वो ये होती है कि जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं और वो थोड़ा सा भी अगर माल छोड़ जाते हैं, आपने देखा कि एक गाय की बछिया छोड़ी थी, उसके बाद उन बारिशों को, यानी उनकी औलाद को कितना माल व ज़र मिला। ये सिर्फ़ नेक कमाई की बरकत थी। और इससे ये भी दर्स मिलता है कि नेक कमाई अपनी औलाद के लिए छोड़नी चाहिए। नंबर 3, इसका सबक ये मिलता है, इसका दर्स ये मिलता है कि जो अपने माँ बाप के फरमाबरदार होते हैं तो रब ताला उनके रिज़्क़ में बरकत अता फ़रमा देता है और उनको बेशुमार दौलत अता फ़रमा देता है। एक यतीम बच्चे ने अपनी वालिदा की खिदमत करने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किस मकाम पर पहुँचाया कि इतना उसका माल व ज़र मिला। ये सब माँ की दुआ का सिला था।
ہمیں بھی اپنے ماں باپ کی خدمت کرنی چاہیے، اور جن کے والد یا والدہ دنیا سے فوت ہو چکے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ ان کے لیے ایصال و ثواب کریں، ان کے نام کا صدقہ کریں، ان کے نام کے فقیروں کو کھلائیں، یا پھر ان کی قبروں پر جا کر فاتحہ دیں یا ان کے نام کی فاتحہ لگائیں۔ اور ایک درس یہ ملتا ہے کہ جو اللہ رب العزت کو اپنا مال سونپ دیتا ہے، اب سونپنا کیا ہے؟ جیسے ہمارے پر زکوٰۃ فرض ہے تو ہمیں زکوٰۃ نکالنے کے بعد وہ مال جو ہے اللہ رب العزت اس کی حفاظت فرماتا ہے، یعنی ہم نے اگر اپنے مال کی زکوٰۃ ایک سال میں ایک بار نکالنی فرض ہے اور مال کی زکوٰۃ نکال دی تو وہ مال اللہ کی امان میں چلا گیا۔ تو اسی لیے جو مال اللہ کی سپرد کر دیا جاتا ہے وہ مال ضائع نہیں ہوتا، بلکہ اللہ رب العزت اس کو محفوظ رکھتا ہے۔ اور جو اپنی آل و اولاد کو اللہ کے سپرد کر دیتے ہیں، اللہ رب العزت ان کی آل و اولاد کی ایسی پرورش کرتا ہے کہ زمانہ دیکھتا ہے۔ اب ہم اپنی اولاد اپنے کھانے کمانے میں اتنے ویست ہیں، یعنی اتنے ٹائم نہیں ہے ہمارے پاس کہ ہم نماز پڑھ سکیں، قرآن پڑھ سکیں یا کوئی دین کا کام کر سکیں، کیونکہ آپ جب اللہ کے سپرد اپنے مال و اولاد کو کر دیں گے، رب تعالیٰ کی عبادت کریں گے تو رب تعالیٰ اس میں برکت عطا فرمائے گا۔ اور حضرت امیر المومنین علی، یعنی حضرت امیر المومنین فرماتے ہیں، یعنی حضرت علی فرماتے ہیں کہ جو پیلے رنگ کا چمڑا پہنے گا وہ ہمیشہ خوش رہے گا اور اس کو غم نہیں ہوگا، یعنی کبھی اس کو غم نہیں ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پیلے رنگ کی گائے کے بارے میں جو فرمایا، یعنی قرآن میں سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے تسر الناظرین، کہ وہ دیکھنے والوں کو خوش کر دیتی ہے۔ تسر الناظرین یعنی وہ دیکھنے والوں کو خوش کر دیتی ہے۔ اب اس واقعے سے ہمیں بہت سی باتیں سیکھنے کو ملی، کیونکہ قرآن میں اللہ رب العزت نے پیلے چمڑے کے بارے میں فرمایا، یعنی پیلی گائے کے بارے میں فرمایا، اور حضرت علی نے بھی فرمایا، امیر المومنین حضرت علی کرم اللہ الوجہ الکریم فرماتے ہیں کہ جو پیلے رنگ کا چمڑا پہنے گا وہ خوشحال رہے گا، غمگین نہیں رہے گا۔ تو اسی لیے اس سے ہمیں سبق حاصل کرنا چاہیے اور عمل کرنا چاہیے، کیونکہ عزت، ذلت، روزی دینا یا جو کچھ بھی ہوتا ہے، جیسے رب تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر، یعنی اللہ رب العزت کل کائنات پر، یعنی کل چیز پر قادر ہے، جتنی بھی چیزیں ہیں اللہ رب العزت سب پر قادر ہے۔ تو اسی لیے اپنی نمازوں کی پابندی کریں اور برے کاموں سے بچیں اور اچھے کام کرنے چاہیے، چھوٹے سے چھوٹے گناہ سے بچنا چاہیے اور ہمیں چھوٹی سے چھوٹی نیکی کرنی چاہیے۔ اب اس کے بعد ہم محرم الحرام کے بارے میں بتائیں گے، یعنی محرم میں کیا کرنا چاہیے، کیسے ہمیں رہنا چاہیے، اس کے بارے میں ہم آپ کو معلومات کرائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔